आप लोगों के पास 2-3 दिन मौजूद है। 3 दिन के अंदर आप लोगों ने उनके ऊपर हमला करना है। हमें उनका मीडिया चीखता चिल्लाता हुआ, लाशें दिखाई देता हुआ नजर आए, ये पाकिस्तान ने मारे। अगर ये नहीं कर सकते, अपने हाथों में पहन ले चूड़ियां, हमें दे दे वेपन, हम जाने और हमारा काम जाने। उसके बाद हमारे पास दुनिया के नंबर 1 न्यूक्लियर पावर्स हमारे पास हैं, शाहीन, अब्दाली, गजाली, ये गजनवी, ये कहाँ पे गए? ये एक चला ना जब इंडिया के ऊपर भाई, मैं कहता हूँ इंडिया चुप करके आगे। उनके पास कौन सी है मुझे बताओ? उनके पास वो एडमिट सर, उनके पास कुछ 100 होंगे, हमारे पास 170 प्लस। चीखता हुआ चिल्लाता हुआ हमें जो है वो आग बगोला होता हुआ, आग में जलता हुआ दिल्ली चाहिए। हमें उनके मंदिर चाहिए। इस तरह का खेल अब नहीं चलेगा कि हम लोग तो ओपन वॉर कर दी ना, ये कोई चीज नहीं है। फाइनली इंडिया ने पाकिस्तान पर हमला कर दिया और उस हमले में उसने मिसाइल का उपयोग किया है। तो देखते हैं इस हमले की आवाम की क्या रिएक्शन है। उससे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें। पहले तो मैं एक बात कहूँगा कि इंडिया ने जो अटैक किया है वो छुप के नहीं किया। आज से 3 दिन पहले वो अपने लाइव चैनल्स के ऊपर एक एक चीज़ को डिक्लेयर कर रहे थे, लोकेशन देके कि हमारे जो जवान हैं वो इस जगह को टारगेट करेंगे। इसमें सवाल 3-4 सवाल पैदा होते हैं कि हमारा एयर सिस्टम इतना ख़राब क्यों था। रडार एक भी मिसाइल एंटीसेप्ट नहीं हुआ, क्यों? हमारे रडार जो थे वो कहाँ थे, हमारा ज़मीनी सिस्टम कहाँ था? अगर ज़मीनी हुआ है तो फिर ज़मीनी सिस्टम जो हम लोग इतने बड़े दावे करते हैं कि हमारा ज़मीनी सिस्टम इतना तेज़ है, हम किसी जहाज़ को, किसी मिसाइल को एंटर नहीं होने देते। अगर ये फ़ज़ाई अगर था तो मुझे बताएं कि हमारा फ़ज़ाई सिस्टम इतना ख़राब क्यों है कि उन्होंने 9 हमले किए, ठीक है, कश्मीर समेत उन्होंने पाकिस्तान में 9 हमले किए और वो उनको नाकाम नहीं बना सके। और हमने ज़बानी कलामी सिर्फ सुना है कि फलाना त्यारा गिर गया, फलाना त्यारा गिर गया, फलाना त्यारा गिर गया। हमारे नहाते बच्चियों को, हमारी माओं को और हमारे बेटों को शहीद किया गया। ये त्यारों से हमें काम नहीं चलता। उन्होंने हमारी मस्जिदों को शहीद किया, हमारे बच्चों को शहीद किया। उसके बदले में हमें उनका दिल्ली चाहिए, हमें उनके मंदिर चाहिए, हमें चीखता हुआ दिल्ली चाहिए। इससे हम गुजारा नहीं करेंगे कि मजम्मत कर दी, 3 जहाज हमने गिरा दिए। कहाँ पे गिरा दिए? पुरानी तस्वीर लगा के गिरा दिए। हम लोग कोई बच्चे, दूध पीते बच्चे, हम लोग इन चीज़ों पर यकीन कर लेंगे? हमें चीखता हुआ चिल्लाता हुआ, हमें जो है वो आग बगोला होता हुआ, आग में जलता हुआ दिल्ली चाहिए। हमें उनके मंदिर चाहिए। इस तरह का खेल अब नहीं चलेगा कि हम लोग तो ओपन वॉर कर दी ना, ये कोई चीज नहीं है। इंडिया ने तो ओपन वॉर कर दी ना, उसने तो सरेआम मिसाइल दागे ना, चोरी छुपे वाली बात। हाँ, तो यही तो मिसाइल भी दाग और वीडियो भी बना कर अपने चैनल। देखें, वीडियो तो वो वही बना रहे हैं जो हमारे पाकिस्तानियों ने बनाई, वही चला रहे हैं। पर सवाल ये है कि हम सिर्फ इतनी चीज कहना चाहते हैं कि अगर इंडिया हमें ये आंखें दिखा रहा है कि हमारे मुल्क में वो घुसकर हमारी 9 जगहों को, हमारी मस्जिदों को वो शहीद करता है, तो आप बताएं हम एज अ मुसलमान हमारी गैरत मर गई है? आप बताएं, अगर ये लोग नहीं लड़ सकते, मैं सरेआम दावा, मैंने आपको पहले भी इंटरव्यू दिया, हम आज़ाद कश्मीर से, ये हमें जंगी वेपन्स दें, खुदा की इज्जत की कसम, हम बॉर्डर पार करके अगर दिल्ली में घुस के हम लोगों ने ना मारा, हमारा नाम कश्मीरी नहीं, हमारा नाम कोई और रख दीजिएगा। ये लोग हाँ ऐसी बात तो तैयार है, लेकिन जंग अगर इस खित्ते में हो जाती, जैसे भारत ने एक बड़ा जोरदार हमला किया, अभी कितने घंटे में, 24 घंटे के करीब वक्त होने वाला है, इस तरह का कोई अटैक पाकिस्तान की जानिब से वहाँ नहीं हुआ, इसका मतलब पाकिस्तान आज भी पीस चाह रहे हैं। देखें, मैंने अब राना सनाउल्लाह का वो देख रहा था एक क्लिप जो अभी असम्बली जाते हुए उसने बयान दिया, कह रहे जी उन्होंने हमारे ऊपर स्ट्राइक की, हमने भरपूर जवाब दे दिया, अब अगर वो दोबारा करेंगे तो फिर हम दोबारा जो है ना उसके बारे में सोचेंगे। दोबारा करना है, उन्होंने टारगेट अचीव हो गया भाई। जो जगह उन्होंने बोली थी हमने ये हमला करना है, उन्होंने वहीं पे किया, उनका टारगेट तो अचीव हो गया, उनका गुस्सा ठंडा हो गया। पहलगाम का बदला कह रहे हैं। मैं एक चीज, पहली बात है, पहलगाम का जो अटैक है वो साबित होता ही नहीं है कि पाकिस्तान अभी कोई एविडेंस नहीं है, एविडेंस है ही नहीं कि वो पाकिस्तान ने किया है। दूसरी बात यह है कि मोदी जो है वो अपनी नाकामी को वो साबित करने के लिए उसने जो है ना वो पहलगाम का अटैक पाकिस्तान के ऊपर लगाया। और उसके बाद मैं सिर्फ एक चीज़ से इख्तलाफ है मेरा कि क्या हमारी गैरत मर गई है? क्या हम इतने कमज़ोर हो चुके हैं कि एक इंडिया के जो है वो इंडिया में बैठकर 9 मिसाइल हम पाकिस्तानियों पर, कश्मीरियों पर वो दागते हैं, उसके बाद हमारी मस्जिदों में कुरान पाक भी मौजूद होता है, मस्जिद में हम इबादत करते हैं, हम इसके बाद वो हमसे ज़्यादा, इससे ज़्यादा वो हम पर अटैक नहीं कर सकते। हमारी आखिरी जो हद थी उस पर भी उसने अटैक कर दिया। मैं सिर्फ एक ही मुतालबा करूँगा, अगर तुम लोग नहीं लड़ सकते, तुम लोग नहीं मार सकते, वेपन्स हमारे हवाले करो। अगर तुम्हें जलता हुआ दिल्ली नजर ना आया, हमारा नाम चेंज कर देना, बस हम इतना कहते हैं।
ہم صرف اتنا کہیں گے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ایک آپ لوگوں کے پاس 2-3 دن موجود ہے, 3 دن کے اندر آپ لوگوں نے ان کے اوپر حملہ کرنا ہے. ہمیں ان کا میڈیا چیختا چلاتا ہوا لاشیں دکھائی دیتا ہوا نظر آئے یہ پاکستان نے مارے. اگر یہ نہیں کر سکتے اپنے ہاتھوں میں پہن لے چوڑیاں, ہمیں دے دے ویپن, ہم جانے اور ہمارا کام جانے. اس کے بعد مطلب جو ایئر کرافٹ کی خبریں آ رہی ہیں وہ سیٹسفیکٹری نہیں ہے. یہ کس چیز کون سی سیٹسفائی, آپ مجھے بتائیں کس ہماری نیوز پہ چل رہا ہے 26 شہید ہو گئے, بچیوں کے جنازے پڑے جا رہے ہیں. انڈیا میں کوئی دکھائی دے رہا ہے؟ کیوں نہیں دکھائی دے رہا ہے؟ ہم اس طرح کا جواب چاہتے ہیں کہ انڈیا جتنا مرضی چھپائے پھر بھی اس کی میڈیا کو چیخنا پڑے کہ یہ دیکھو جی ہمارے نوجوان مر گئے, یہ دیکھو ہمارے مندر جو ہیں وہ ختم کر دیے گئے. ہم لوگ ایسا جواب چاہتے ہیں کہ انڈیا کا میڈیا سرعام یہ بولے کہ مندر ہمارے ختم کر دیے گئے. کس نے کیے؟ پاکستان نے کیے. وہ بتائیں ان کی فورسز میں بندے جو ہیں وہ ہلاک ہو جائیں, کس نے کیے؟ پاکستان نے کیے. ہم ایسا جواب چاہتے ہیں. میں نے تو دہشت گردوں کو نشانہ بنایا ہے, لشکر طیبہ کو نشانہ, میں نے تو کسی سیویلین پہ اٹیک ہی نہیں کیا, میں نے تو عام شہریوں کو نقصان نہیں پہنچایا. میں کچھ بول دوں گا, کیمرہ لگا ہوا ہے, لیکن یہ ہے کہ نہیں, یہ جو بچی شہید کی گئی ہے, یہ جو بچی شہید کی گئی ہے یہ دہشت گرد تھی. آپ مجھے بتائیں کشمیر میں جو سیویلین جو ہیں وہ 3 سیویلین شہید کیے گئے, وہ کیا وہ دہشت گرد تھے؟ سیویلین پہ حملہ کرنا اس کا مطلب ہے اٹس اے کلیئر وار, دیٹس اٹ, اٹس اے کلیئر وار. آپ لوگوں کو وار کا جواب وار سے دینا ہوگا. اگر نہیں کر سکتے تو چوڑیاں پہن کے بیٹھ جائیں, ویپن ہمارے حوالے کر لیں, غوری ہمارے حوالے کر لیں بس. اس کے بعد انڈیا جانے, دلی جانے اور کیا سے کیا جانے, ہم لوگ دیکھتے ہیں اس کو کیسے اڑا کے رکھتے ہیں. سمپل سی بات ہے. دیکھیے عوام کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایئر سٹرائک نہیں ہے, یہ انڈیا کی جانب سے کھلی وار ہے. وار کا بدلہ وار ہوگا, جان کا بدلہ جان ہوگا, مسجد کا بدلہ مندر ہوگا. یہ ایئر کرافٹ سے پاکستانی بول رہے ہیں ہم سیٹسفائی نہیں ہے. اگر بھارت نے حملے میں پہل کی ہے تو اختتام پاکستان کی جانب سے ہونا چاہیے. آپ میں سے کوئی اور بات کرے گا؟ آپ بات کرو گے؟ آپ کرو گے بات کرو نا, سب سننے آگے ہیں, ان سے بھی جانیں گے تاکہ وہ آڈینس جو اوورسیز ہے, جو ملک سے باہر ہمیں دیکھ رہے ہیں, انہیں پتہ چلے. خیر ٹھیک ہے, اوکے, بھاگو نہیں, ٹھیک ہے. حال تو بڑی سخت ہے آج کل, آئی تھنک سب پورا پاکستان بلاک ہوا ہے, تو ہمیں تو یہ کرنا چاہیے کہ پرامن رہنا چاہیے, لیکن انڈیا والے زیادہ مستی کر رہے ہیں. اچھا پھر تو پرامن رہنا چاہیے لیکن نہیں ہو رہے, تو ان کا سبق دینا چاہیے. میں کہہ پاک آرمی کو ایکشن لینا چاہیے. تو دیٹس اٹ. کیا ایکشن لینا چاہیے پاک؟ انڈیا نے تو میزائل داغے ہیں ہم پر, ہمیں کیا کرنا ہے؟ سیم ٹو سیم جیسے انہوں نے کیا اس طرح ہمیں کرنا چاہیے. تو اتنے گھنٹے گزر کے کیوں نہیں کیا؟ کچھ میزائل انڈیا پہ چھوڑ دینے چاہیے تھے. یہ ہماری غلطی ہے, یہ ہماری کمی ہے, ہماری کمزوری ہے. اس کو کرنا چاہیے, یہ فائر کرنا چاہیے, سارا کچھ کرنا چاہیے. میزائل نہیں ہے, ہمیں بم انڈیا کے میزائل تو آگے پاکستانی میزائل انڈیا میں ابھی تک کیوں؟ دیکھیں جی ڈیفینیٹلی ان کو بھی جواب تو دینا چاہیے, اور ہم بھی یہی اسی امید سے کہ ہماری جو آرمی کے سربراہ ہیں وہ کب ان کو جواب دیں گے. یہ جو ایئر کرافٹ گرنے کی خبریں ہیں, کہیں ریئل ہے تو کہیں فیک ہے, یہ کیا انف آنسر ہے؟ دیکھیں کچھ سامنے تو کوئی چیز آ نہیں رہی, تو ہمارے بھی دماغ میں یہی ہے کہ یار یہ فیک نیوز ہے, یہ وہ ہے. تو اب دیکھیں سامنے آئے گا تو ساری چیزیں پتہ چلیں گی. ٹھیک ہے, آپ کیا کہیں گے؟ انڈیا اور پاکستان کی جنگ کو جو مذاق بنا رہے تھے, کل رات جو ہے 9 سٹیز کو انڈیا کے میزائل نے ہٹ کیا ہے, جس میں آپ پاکستانیوں کی بھی شہادتوں کی خبر آ رہی ہے. اور اس وقت جو ہے 48 گھنٹوں کے لیے پاکستان کے اندر ایمرجنسی نافذ ہے. اسکول کالجز آج بند رہے ہیں, اور اس طرح جو ہے سوشل میڈیا کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بھی منہ توڑ جواب دی ہے, لیکن انڈین میڈیا کی طرف سے ایسی کوئی چیز نہیں آ رہی سامنے. ہم تو جی سکون کی نیند سوئے ہوئے تھے, پھر ہمیں صبح اٹھ کے ہم نے خبریں دیکھی. پہلے ہم آ رہے تھے, پھر بعد میں پی آئی اے کی ایئر فورس دی ہے, انہوں نے جہاز گرایا. پاکستان ایئر فورس کی, پھر انہوں نے جا کے جہاز گرایا. یہ ہم نے دیکھا اپنی آنکھوں سے, ہمیں کچھ نہیں دیکھا, ہم سو رہے تھے. اپنی آنکھوں سے کچھ نہیں دیکھا, سو رہے تھے. یہ بتاؤ اب یہ ٹینشن جنگ بڑھے گی مزید؟ پاکستان کی جانب سے بھی اس طرح کا حملہ ہوگا جس طرح انڈیا نے کیا, یا پھر جو ہے پیس کو پروموٹ کیا جائے گا اور دونوں کنٹریز خاموش ہو جائیں گے؟ اگر اس طرح خاموش رہے گا پاکستان, پھر تو ڈیفینیٹلی ایک سائڈ سے کچھ ہوگا, پھر بات ختم ہو جائے گی. لیکن ان کو جواب دینا چاہیے, تو جواب لازمی, تو پھر شاید کیا پتہ جنگ ہو جائے. پبلک چاہتی ہے کہ انڈیا کو جواب ملے. ہاں جواب لازمی دینا چاہیے. یہ دوسری دفعہ کر رہے ہیں, اس دفعہ تو پچھلی دفعہ تو کہہ رہے کہ
तैयारा गिरा है, पायलट को पकड़ लिया तो कुछ नजर ही नहीं आ रहा, ना पायलट नजर आ रहा है ना कुछ और नजर आ रहा है। आप क्या कहेंगे? और देखिए हम ग़ज़वा हिंद के लिए तैयार हैं। हमें देखिए हमारे जो इस्लामी तालीमात हैं उनमें भी बताया गया कि ग़ज़वा हिंद होना है। तो ग़ज़वा हिंद तो छोड़ो, पहले 9 मिसाइल तो रोक लेते। तो ये इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता उस तरफ जाएंगे। ग़ज़वा हिंद करने लगे तो हमारे जहन में तो ये है ना कि हम उसके लिए रेडी हैं। हाँ। इंशाल्लाह। मतलब आवाम रेडी है। हाँ रेडी है। आवाम रेडी, आर्मी को रेडी होना चाहिए। हमारे आर्मी कारी भी रेडी है, हाँ? कारी भी रेडी है, ये उसको हम कारी बोलते हैं। देखिए हम चाहते हैं कि हमारे जो ऊपर सरबराह हैं वो जवाब दें, लाजमी दें। वरना ऐसे तो मोदी साहब की हर बात जो है वो सच हो जाएगी कि जब वो कहते हैं हम पाकिस्तान पे हमला करेंगे वो कर देते हैं, जब वो कहते हैं हम घर में घुस के मारेंगे घर में घुस के मार देते हैं। इस वक्त जी पाकिस्तानी अवाम के सेंटिमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा हर्ट हो चुके हैं। इंडिया और पाकिस्तान के बीच सूरत हाल बहुत ज़्यादा नाजुक हो चुकी